अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं हूं आपका दोस्त हुज़ैफ़ा असगर और अभी हम मौजूद हैं जामिअतुर रशीद कराची के प्ले ग्राउंड में, जहां पर आल हुफ़ाज़ एजुकेशन सिस्टम की तरफ से स्पोर्ट डे का इनेकाद किया गया और यहां पर मुकाबलों में शिरकत करने वाले मदारिस के तुलबा किराम हैं और मेहमानाने ख़ुसूसी मदारिस के उलमाए किराम हैं, और इसी तरह जो मैनेजमेंट टीम है, मीडिया टीम है, वो सारी की सारी उलमाए किराम और तुलबा किराम की है। अब हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पर जामिअतुर रशीद कराची के एक तालिब इल्म। हम उनसे जानते हैं इसके बारे में कि इस खेलों के इनेकाद का यहाँ पर जो सिस्टम रखा गया है उसकी बुनियादी वजह क्या और इसके ज़रिए से ये क्या पैगाम देना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है जी? जी मेरा नाम बाबर उस्मान है। आप यहीं जामिअतुर रशीद में था? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जामिअतुर रशीद हुफ़ाज़ एजुकेशन सिस्टम में ज़ेर तालीम हूँ। इस वक्त हमारे साथ हैं शोबे तख़्तुसात के नामवर उस्ताद मोहतरम मौलाना मुनीफ़ फ़ाइज़ साहब, जो कि ना सिर्फ शोबे तख़्तुसात के उस्ताद हैं बल्कि काफ़ी किताबों के मुसन्निफ़ भी रह चुके हैं और मुसन्निफ़ के साथ साथ ये जो है किताबें पढ़ाते भी रहते हैं। तो इनसे मैं सवाल करता हूँ कि आपको क्या तासुरात हैं, आपने कैसा पाया? और आज हमारे साथ मौलाना नदीमुर रशीद साहब मौजूद हैं। हम इनसे एक सवाल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। सर जी, मेरा सवाल ये था कि हज़रत उस्ताद साहब का जो एक विज़न है उसको देख कर आप क्या समझते हैं कि ये जो हुफ़ाज़ एजुकेशन सिस्टम की जो तलबा की काविशें हैं ये लेकर क्या उस्ताद साहब के विज़न को एक उस हदफ को पहुँच पाएंगी? तो अभी हमारे साथ मौजूद है मौलाना जावेद साहब। मैं इनसे चंद एक सवाल करूँगा, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मौलाना जावेद साहब, क्या हाल चाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपका इसमें गिरामी क्या है जी? मेरा नाम तौसीफ़ुल हसन। आप यहाँ पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं या बाहर से तशरीफ़ लाए? जी जामिअतुर रशीद का फाजिल हूँ मैं, कुलियत शरिया 2015 में मेरी फरागत है और अभी छुट्टियाँ थी तो अभी यहाँ जामिअतुर रशीद आए हुए थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें। यहाँ आपने भी स्पोर्ट्स में शिरकत की थी? जी मैंने स्पोर्ट्स में शिरकत की है, टग ऑफ वार में। टग ऑफ वार, थोड़ा सा उसके बारे में बताएं। टग ऑफ वार जी यहाँ पर रस्साकशी जिसे कि हम कहते हैं, इनमें तकरीबन 6 से 7 बंदे होते हैं जिनका वज़न तकरीबन 400 केजी होता है और इसमें से तकरीबन हम इसी तरह रस्साकशी करते हैं। यकीनन एक टीम गालिब आती है और एक टीम यानी गिरते हैं शहसवार मैदान जंग में, वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। तो आपको यहाँ पर ये देखकर कैसा लगा कि ये इवेंट देखकर कैसा लगा कि यहाँ पर तुलबा किराम ने, उलमाए किराम ने शिरकत की? ये बहुत ज़बरदस्त इवेंट है और ये इवेंट्स जो हैं ये होने चाहिए और फ़िज़िकल फ़िटनेस जो है वो हर इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर ये जो एज है स्टूडेंट्स की, तलबा की, इसमें इनकी जो सलाहियत है, इनकी जिस्मानी ताकत है, उसको यूटिलाइज़ करना बहुत ज़रूरी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बहुत अच्छे तासुरात हैं माशाल्लाह। तलबा की ये जो सरगर्मियाँ हैं इनको सराहना चाहिए, क्योंकि पढ़ने के साथ साथ फ़िज़िकल अगर हेल्थ नहीं है उस पर कंप्रोमाइज़ करेंगे आप तो फिर आप पढ़ भी नहीं सकेंगे। तो जिस्म जब अच्छा होता है, बेहतरीन होता है, तो दिमाग बेहतरीन होता है, दिमाग बेहतरीन होता है तो फिर पढ़ना और उसके रिज़ल्ट वो बहुत अच्छे हो जाते हैं। जी बिल्कुल ज़रूर। हमारे हज़रत उस्ताद साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया का जो विज़न है, अगर हम उसको इकबाल के अल्फाज में बयान करें तो इकबाल ने कहा था, मोहब्बत मुझे उन जवानों से है सितारों पे जो डालते हैं कम। जी तो आप घुटनों के बल चले हैं या गिरे? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, हम एक जीते और एक हार गए। अच्छा, फाइनल में गए? नहीं, बदकिस्मती से फाइनल तक नहीं पहुँचे। और फाइनल में कौन से मदरसे वाले जीते हैं? ये यकीनन मेरे ख्याल में अभी हुआ नहीं है फाइनल, लेकिन होने वाले है अगले सेक्शन में इंशाल्लाह। अच्छा, ये जो उस्ताद साहब का एक विज़न है, तालीमी विज़न है, तो आप क्या देखते हैं कि हुफ़ाज़ एजुकेशन सिस्टम के तहत होने वाले और मुनक़िद होने वाले जो इस तरह के इंतज़ामात होते हैं, तो उस्ताद साहब का जो तालीमी विज़न है वो इस बारे में क्या कहते हैं? देखें, विज़न उस्ताद साहब का वही है जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दौर में तालीम दी थी। अच्छा, आप सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि आपको कैसा लगा कि एक तो पाकिस्तानी मीडिया की तरफ से, सेकुलर तबके की तरफ से और इसी तरह मुल्हिदीन की तरफ से उलमाए किराम पर और मदारिस वालों पर बिलखुसूस ये जरा की जाती थी कि ये पाकिस्तान पर एक बोझ हैं, ये ताना दिया जाता है। आज आपको ये व्यू देखकर कैसा लगा? जी बिल्कुल बजा फरमाया आपने। बिलखुसूस आजकल सोशल मीडिया पे ये ट्रेंड चल रहा है, तो ये आम तौर पर ये नारा लगाया जाता है कि मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक। अच्छा, टग ऑफ वार के अलावा यहाँ पर कौन कौन से स्पोर्ट्स थे? जी यहाँ पर रनिंग थी और इसके साथ हाई जंप थी और इसके साथ 3 लेग रेस थी। इसके साथ और भी थी, अभी बाकी है, तीरंदाजी बाकी है, गन शूट बाकी है। तो इंशाल्लाह मुकाबला चलता रहेगा और इंशाल्लाह मगरिब तक
चलेगा। کہ تعلیم حاصل کرنے والا وہ عملی زندگی سے اس کا کنیکشن، اس کا تعلق نہ ٹوٹے. تو اس وجہ سے یہ جو ہمارا کنیکشن ہے اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے ضروری ہے. تو اس وقت تو جتنے نفسیات کے ماہرین ہیں وہ سب کہتے ہیں فزیکل ہیلتھ کو اگر 25% نہیں دے رہے آپ تو پھر آپ اپنا پڑھائی بھی جاری نہیں رکھ سکتے. یہاں 20-25 قسم کے یعنی انہوں نے جو کھیل تھے ان کا انعقاد کیا. تو آپ کی ان سب کے بارے میں کیا تاثر ہے کہ علماء کرام کو کس حد تک اس میں آگے جانا چاہیے؟ بڑے اچھے تاثرات ہیں، اور ماشاءاللہ سب سے بڑی جو چیز ہے وہ یہ کہ مطلب اس بڑے پیمانے پر چیزوں کو مینیج کرنا یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور تو بڑے اچھے طریقے سے ماشاءاللہ یہ مینیج کر رہے ہیں. ملا اور کوئی کام نہیں کر سکتا، صرف نماز پڑھائے گھر میں آ کے بیٹھ جائے، اس کے علاوہ اور کوئی کام نہیں کر سکتا. تو اس پروگرام کے حوالے سے میں ان تک یہ پیغام پہنچانا چاہوں گا جنہوں نے یہ ایونٹ دیکھا ہے یا دیکھیں گے، چونکہ یہ آن لائن بھی چلایا جا رہا ہے. تو جو یہ پروگرام دیکھیں گے تو وہ ان کی اس غلط فہمی کا ازالہ ضرور ہوگا جو کہتے ہیں کہ ملا کی دوڑ مسجد تک. تو آج جامعۃ الرشید اور کراچی بھر کے مدارس میں حفاظ ایجوکیشن سسٹم کے تحت جو طلباء تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور غیر نصابی سرگرمیوں کے حوالے سے آج ایک بہت بڑا میلہ، خوبصورت ایک میلہ سجا ہوا ہے، ایک پروگرام ہے. تو یہ جوان ہے جو ستاروں پر کمن ڈالنے کی تیاری کر رہے ہیں. جامعۃ الرشید کا مقصد چونکہ قیادت تیار کر رہے ہیں، اور قیادت کیسے تیار ہوتی ہے وہ دیکھیں گے کہ آج کے اس پروگرام میں تقریباً 20 قسم کے کھیلوں کا انعقاد کیا گیا، جس میں 20 قسم کے مقابلے کروائے جائیں گے، اور مقابلے کرنے والے کروانے والے تمام کے تمام طلباء ہیں، علماء ہیں تمام کے تمام. اور اس کے علاوہ اور اس کے لیے اچھے ایونٹس کے لیے، سپورٹس ایونٹس کے لیے اچھے شوز کا ہونا بھی ضروری ہے. تو ہم موڈش کے نام سے ہمارا شو برانڈ ہے، تو ہم بھی انشاءاللہ جس طرح یہ اسپانسرشپس ہیں تو فیوچر میں ہمارا بھی پلان ہے انشاءاللہ اس طرح کے ایونٹس میں اسپانسرس جو ہے وہ کرنے کا انشاءاللہ. بہترین علم اور بہترین قوت کا اظہار. بہترین علم کا اظہار وہ ذہن سے ہوتا ہے، دماغ سے ہوتا ہے، اور بہترین قوت کا اظہار وہ بہترین جسمانی طاقت سے ہوتا ہے، بہترین جسم سے ہوتا ہے. تو حفاظ ایجوکیشن سسٹم جو قیادت تیار کر رہا ہے، بہترین علم کے حوالے سے بھی ڈیبیٹ ہے، ڈیکلیمیشن ہے، یا اس کے علاوہ پورا ایک تعلیمی سلسلہ ہے. اچھا، یہاں پر کہاں سے علماء کرام اور طلباء کرام تشریف لا چکے ہیں؟ یہ چونکہ یہ کراچی میں ہو رہا ہے اس وقت، تو کراچی بھر کے جتنے بھی مدارس ہیں ان کے ساتھ ملحق ہیں، تو وہاں سے طلباء اور علماء کرام کو بلایا گیا ہے. اور اس کے علاوہ یہاں جو میڈیا کی ٹیم ہے وہ بھی علماء ہیں، طلباء ہیں. تو حالانکہ یہ کوئی اس میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ مولوی یہ کام کر سکتا ہے. تو آج جو یہ پروگرام دیکھیں گے تو اس پروگرام اتنا بڑا پروگرام بنایا گیا تو اس کی تمام مینجمنٹ وہ مولوی نے کی ہے سمجھے. اور اس کے ساتھ ساتھ جسمانی سرگرمیاں جو ایک قائد کو درکار ہے، جسم، بہترین سوچ، بہترین دلیل، بہترین فکر، بہترین تجزیہ کرنے کی صلاحیت، اور اپنے حالات کو صحیح طور پر سمجھ کر اس کے مطابق حکمت عملی بنانے کی تربیت. تو مجھے تو یہ لگ رہا ہے یہ جو ہمارے پیچھے بورڈ ہے یہ اس کی ڈیزائننگ بھی مولویوں نے کی ہوگی. آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ بالکل بجا فرمایا آپ نے. یہ باقاعدہ طور پہ سکھائی جاتی ہے گرافک ڈیزائننگ، تو یہ کسی نہ کسی مولوی نے ڈیزائن کیا ہے. یہ سارا جو میلہ سجا ہوا ہے یہ حضرت استاد صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا جو ویژن ہے کہ ہم امت مسلمہ کو ایک بہترین قائد فراہم کر سکیں، یہ بہترین قائد تیار کرنے کی تیاری ہے اور اسی کا ایک اظہار ہے. اور اس جو ویڈیو شوٹ ہو رہی ہے جو بعد میں ایڈٹ ہو کے پروگرام آئیں گے یوٹیوب چینل پہ، وہ بھی ایک مولوی ایڈٹ کرے گا، تو وہی اپلوڈ بھی مولوی کرے گا. سوشل میڈیا کی ٹیم بھی مولویوں کی ہے یہاں پہ. تو آپ ان لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ جو مدارس والوں پر اور علماء کرام پر تان کرتے تھے؟ جو یہ کہتے ہیں نا کہ ملا کی دوڑ مسجد تک، تو میں ان کو دعوت دوں گا کہ ہمارا یہ آج کا پروگرام دیکھیں تو انشاءاللہ ان کی غلط فہمی کا ازالہ ضرور ہوگا. ہاں، انہیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ملا کی دوڑ مسجد تک تو ہے، لیکن کہاں سے وہ شروع ہوتی ہے. مسجد تو ان کی انتہا ہے، ان کی ابتدا ان کھیلوں سے اوپر سے ہے. ایسے ہی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو ناظرین محترم، ہمارے ساتھ موجود تھے جامعۃ الرشید کراچی کے ایک طالب علم جنہوں نے یہاں پر مقابلے میں شرکت بھی کی. لیکن سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر ہمیں یہ دیکھنے کو ملا کہ درس نظامی کرنے کے بعد یا درس نظامی کے جو طالب علم ہیں وہ بھی کھیلوں میں حصہ لیتے ہیں، اور ان چیزوں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینے کے بعد عالمی مقابلوں کے لیے بھی جاتے ہیں. ڈیبیٹ وغیرہ کی فیلڈ تو یہ یعنی بہت پہلے سے علماء کے پاس ہی، لیکن اب یہ جو کھیل ہیں ان میں بھی علماء سر فہرست ہیں. اور اسی طرح یہاں پر کراٹے وغیرہ اور مارشل آرٹس یہ ساری چیزیں بھی کروائی جاتی ہیں، اور وقتاً فوقتاً ان کا بھی انعقاد کیا جاتا ہے. یہاں پر جامعۃ الرشید کراچی میں آج کراچی کے یعنی جتنے بڑے مدارس ہیں ان میں سے
اساتذہ کرام, طلباء کرام اور اسی طرح سپورٹس میں حصہ لینے کے لیے ٹیمیں موجود تھی. الحمدللہ دیکھ کر بہت مزہ آیا. السلام علیکم.